अस्सलाम वालेकुम, आप देख रही हैं बोल न्यूज़। मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले खबर ये है कि सिंध असम्बली में सिंध की तकसीम के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली गई। ऐवान में खिताब के दौरान वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध को तोड़ने की बातें की जा रही हैं। कराची में अलग सूबा बनाने और सिंध को तोड़ने की बातों की मजम्मत करता हूँ। MQM ने करारदाद मुस्तरद कर दी। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी बोले, कौम परस्त जमात और पीपल्स पार्टी का रवैया एक जैसा है। कराची को विफाक के हवाले करने से मुतालिक आइन में लिखा है, इस पर बात हो सकती है, लेकिन इस पर किसी को गद्दार नहीं कह सकते। बात की कि जी सिंध को तोड़ दिया जाए, कराची को एक अलग सूबा बनाया जाए। सबसे पहले तो मैं इन सारे बयानात की, इन सब बातों की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। सिंध कराची एक है, ऐसे ही है ना, प्रोविंशियल कैपिटल है, हम सब बोलते हैं, मैं भी बोलता हूँ, तुमने कराची को तोड़ा है। पाकिस्तान से प्यार करने वाला, और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान को बनाने वाला सूबा सिंध था। सूबा सिंध की ये असेंबली थी, यही लिमिट्स थी सूबा सिंध की जिन्होंने पाकिस्तान बनाया। एक वजीर साहब ने कहा, बड़े काबिल एहतराम है मेरे लिए, सिंध धरती माँ। भाई मेरी धरती माँ तो पाकिस्तान है, कोई बुरी बात नहीं है। आपके लिए वो भी बुरी बात नहीं है, मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ। मेरे लिए धरती माँ पाकिस्तान है, आप इसकी रिस्पेक्ट कीजिए जनाब, आप रिस्पेक्ट कीजिए। आप अपने आप को कन्फाइंड करके बैठे हुए कराची से लेकर कश्मीर तक, इसीलिए कभी नेशनल पार्टी नहीं बन सके। वफाक को मजबूत कर रहे हैं तो ये डिविजन्स ना करो, और इधर बैठ के हमें आप कह रहे हो कि कहीं की बू आ रही है। बू तो मुझे आ रही है आज, शायद 2017 में फैसला इन्होंने सोचे समझे तरीके से नहीं किया, ये बू आ रही है मुझे। तुम लोग कैसे बात करते हो कि सिंध को तोड़ दिया तो ये हो जाएगा? तोड़ने वाले मुझे बता रहे हैं कि सिंध को तोड़ दिया तो बड़ा बुरा हो जाएगा। भाई कराची में माजी में नस्ली फसादात, भत्ताखोरी और कत्ले आम करने वाले आज अच्छाई का दर्ज दे रहे हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की सिंध असम्बली में गुफ्तगू। कहा कि गवर्नर हाउस में एक कॉन्फ्रेंस हुई, इस कॉन्फ्रेंस में एक भी ऐसा शख्स मौजूद नहीं था जो आवाम के वोटों से कौंसलर बनने की सलाहियत रखता हो। MQM के रुकन ताहा अहमद खान ने मान लिया कि वो फॉर्म 47 के जरिए आए हैं। सिंध जो कि सूफियों की धरती है, गवर्नर हाउस में एक तकरीब होती है, उस तकरीब में जो अल्फाजात का चुनाव हुआ है, जो नफरत अंगेज और लिसानी पर जो गुफ्तगू की गई है, उस शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हैं कि ये तासुब पर मुबनी गुफ्तगू, ये शहर पहले भी बहुत सारी चीजें देख चुका है। उधर पे मौजूद चंद लोगों ने तो इदारों पे भी तनकीदें की हैं, जिस तरीके से अल्फाज का चुनाव होता है। सर, ये गवर्नर हाउस वगैरह, ये आईनी इदारे, ये इस चीज के ही हैं, ये इस चीज के लिए नहीं है कि आप वहां पे बैठकर तासुब तकरीबात करें। रुकने सिंध असम्बली माज महबूब कहते हैं कि सिंध तो आपने तकसीम किया है, शहरी देही कोटा क्यों है? तमाम मुल्क में सूबे बन सकते हैं, सिंध में सूबे क्यों नहीं बन सकते? आइन सूबे बनाने की इजाज़त देता है, मैं इस करारदाद को मुस्तरद करता हूँ। उन्होंने कहा कि मसाइल हैं, इसीलिए तो गवर्नर हाउस में प्रोग्राम रखा। गवर्नर हाउस पंजाब में GA भुट्टो के नारे लगते हैं, लेकिन गवर्नर हाउस सिंध में 50,000 मुफ्त बच्चे IT की मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं। गवर्नर हाउस में फला प्रोग्राम हो गया, गवर्नर हाउस में हो गया। वजह यह है कि 18 साल से हुकूमत सिंगल हैंडेड आपकी है कराची से कश्मीर। मसाइल हैं, इसलिए तो कराची फ्यूचर कराची का प्रोग्राम उस गवर्नर हाउस में रखा गया था। क्या KP गवर्नर हाउस KP के गवर्नर हाउस पंजाब में हम नहीं देखते क्या GA भुट्टो के नारे लग रहे होते हैं वहां पर? गवर्नर हाउस सिंध में तो GA मुत्तहदा का नारा नहीं देखा आपने, ना परचम देखा। तो जनाब स्पीकर, ये मसले हैं। कराची शहर 67% कमा के देता है, वहाँ के स्टेक होल्डर्स वहाँ बैठे थे जो बात कर रहे थे, जो कमा के देते हैं 54% एक्सपोर्ट करता है ये शहर, तो वो क्यों नहीं रोएंगे अपना? वो नोहा रो रहे थे जनाब स्पीकर। IT डिपार्टमेंट सिंध गवर्नमेंट के पास, बजट सिंध गवर्नमेंट के पास 50,000 बच्चे गवर्नर हाउस में IT कोर्सेज फ्री कर रहे हैं। सिंध हुकूमत और पुलिस की कामयाब हिकमत अमली के तहत बदनाम ज़माना नोटिफाइड डाकू सनाउल्लाह शर ने कानून के सामने हथियार डाल दिए हैं। 50 से ज़ायद संगीन मुकदमात में मतलूब मुलजिम ने सरेंडर करके रियासती रिट की बहाली को यकीनी बनाया। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने DIG नासिर आफ्ताब, SSP घोटकी अनवर खीतरान और उनकी टीम की पेशा वराना मेहनत को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि सिंध पुलिस की मुसलसल कार्रवाइयाँ और दबाव जराइम पेशा नासिर के लिए वाज़ेह पैगाम है। कानून के सामने आएँ या कानून का एहतराम करें। अमन व अमान
عوام کے جان و مال کا تحفظ ہمیشہ اولین ترجیح ہے۔ شہر مصائب و آلام کراچی میں ایک اور نوجوان گولیوں کا نشانہ بن گیا۔ صفورہ چورنگی پر رات 2 بجے نوجوان طالب علم کو کس کی گولی لگی یہ بھی واضح نہیں ہو سکا۔ پولیس کہتی ہے کہ نوجوان کو سیکیورٹی گارڈ کی گولی لگی۔ لواحقین کا موقف ہے کہ طالب علم ڈاکوؤں کی گولی کا نشانہ بنا۔ کراچی پھر سوگوار، شہر میں ایک اور نوجوان قتل۔ شہر کراچی رات کی تاریکی میں ایک بار پھر گولیوں کی آواز سے لرز اٹھا۔ صفورہ چورنگی کے قریب رات تقریباً 2 بجے فائرنگ ہوئی۔ سڑک کے ایک طرف مبینہ طور پر ڈاکو تھے اور سڑک کے دوسرے طرف سیکیورٹی گارڈ، اور سیکیورٹی گارڈ کے پاس ہی کھڑا تھا 18 سالہ نوجوان طالب علم عاطف بروہی۔ پولیس کے مطابق امکان ہے کہ نوجوان طالب علم کو سیکیورٹی گارڈ کی گولی لگی جو سڑک کی دوسری جانب لوٹ مار کرنے والے ملزمان پر فائرنگ کر رہا تھا۔ تاہم عاطف کے گھر والوں کا موقف ہے کہ طالب علم ڈاکوؤں کی فائرنگ کا نشانہ بنا۔ پولیس نے فائرنگ میں ملوث سیکیورٹی گارڈ کو حراست میں لے لیا ہے، جبکہ ڈکیتی مزاحمت پر قتل کا مقدمہ سچل تھانے میں درج کر لیا گیا ہے۔ تاہم اب بھی یہ معمہ ہے کہ عاطف کو لگنے والی گولی کس کی تھی، ڈاکوؤں کی یا محافظ کی۔ واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے وزیر داخلہ سندھ سیال انجار نے SSP ضلع شرقی سے فوری رپورٹ طلب کر لی۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ملزمان کی گرفتاری اور قرار واقعی سزا کی ہدایت کی، ساتھ ہی شہر میں اسٹریٹ کرائم کے خاتمے کے لیے مؤثر اور ہنگامی اقدامات کا حکم دیا۔ ماہ سیام میں لٹیرے سرگرم، بابرکت مہینے میں بھی کراچی پولیس شہریوں کو تحفظ دینے میں مکمل ناکام۔ شہر کے 2 مختلف مقامات پر ڈکیتی کی وارداتیں ہوئیں۔ دونوں وارداتوں کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی ہے۔ نیو کراچی میں فاسٹ فوڈ کی دکان پر افطار کے وقت واردات ہوئی۔ 2 مسلح ملزمان دکانداروں کے موبائل فونز اور نقدی لوٹ کر فرار ہوئے۔ دوسری واردات اورنگی ٹاؤن شاہ فیصل چوک کے قریب سحری کے وقت ہوئی۔ سیکٹر 15 کے قریب مسٹر ملک شاپ پر 3 موٹر سائیکلوں پر سوار 6 ملزمان نے تقریباً 2,50,000 روپے لوٹے۔ انہی ملزمان نے ایک اور واردات انجام دی۔ اورنگی ٹاؤن میں ڈیری فارم سے ملزمان نے 14.5 لاکھ روپے لوٹے۔ اوکاڑا میں دل خراش واقعہ پیش آیا۔ وکیل کو دوستوں نے اغوا کے بعد قتل کر دیا۔ نوجوان کو بہیمانہ تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ پولیس کے مطابق مرکزی ملزم سمیت تمام شریک ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوران تفتیش ملزمان نے قتل کا اعتراف بھی کیا۔ FIR کروانے والا شخص ہی قتل میں ملوث نکلا۔ DPO نے معاملے کی تحقیقات کے لیے 3 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان مقتول کے ورثاء کے ساتھ مل کر اس کی تلاش کرتے رہے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات معمول بن گئے ہیں۔ DHA فیز 8 میں تیز رفتار گاڑی نے موٹر سائیکل سوار کو ٹکر مار دی۔ واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار موجزانہ طور پر بچ گیا۔ پولیس نے گاڑی کی تلاش شروع کر دی۔ سیکیورٹی زون 1 کی پولیس موبائل کا غلط استعمال، سجاول میں گٹکے کا سامان لے جاتے ہوئے وین حادثے کا شکار ہو گئی۔ CTD کی تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے۔ سجاول پولیس نے زیر حراست پولیس موبائل ڈرائیور سمیت 2 افراد کو CTD کے حوالے کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق حادثے کا شکار پولیس موبائل میں پان کی پتی تھی۔ ڈرائیور نوید پان کی پتی کے پیکٹ کراچی لے کر جا رہا تھا۔ پتی گٹکا اور ماوا بنانے میں استعمال ہوتی ہے۔ فی پیکٹ پہنچانے کے لیے 1500 روپے ملنے تھے۔ ڈیفنس فیز 6 میں ریسٹورانٹ کی چھت پر خواتین کے جھگڑے کا معاملہ، واقعے کا مقدمہ تاحال درج نہیں ہو سکا ہے۔ گزری پولیس نے درخواست جمع کر لی۔ واقعے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 3 خواتین نے ٹیبل پر کھانا کھاتی ہوئی خاتون پر مل کر دھاوا بول دیا۔ عائشہ لڑکی نامی اپنے دوستوں کے ہمراہ کھانا کھا رہی تھی۔ لال کپڑوں میں موجود لڑکی نے اچانک سے تھپڑ مار دیا۔ کالے کپڑوں میں موجود لڑکی نے ٹیبل سے پلیٹ اٹھا لی۔ متاثرہ خاتون کا کہنا ہے کہ تشدد کرنے والی خواتین کا میری ایک دوست کے ساتھ 1 سال قبل جھگڑا ہوا تھا۔ انہوں نے مجھے مارا اور کہا کہ پیغام دینا، تمہاری دوست کا بھی یہی حال کریں گے۔ گزری پولیس مقدمہ درج نہیں کر رہی، IG سندھ نوٹس نے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔